बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिर हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। रमज़ान की इफ्तारियों में आलमोस्ट हर घर में खरबूजा इस्तेमाल होता है। ये खरबूजा किस्मत से ही है, कोई मीठा निकल आए, वरना आमतौर पर फीका निकलता है। और उसके साथ ही पड़े होते हैं सर्दे या गर्मे। साइज़ तो छोटा होता है आलमोस्ट खरबूजे जितना, लेकिन उसके बारे में ये आपको यकीन होता है कि उसकी मिठास भरपूर होगी, शीरीनी इसमें भरी होती है। अब पता नहीं क्यों जब जब मैं गर्मा खाता हूँ या सर्दा खाता हूँ तो मेरे मन में होता है कि जैसे ज़ुबान पे ये शीरीनी लगती है, ज़ुबान को उसकी मिठास एकदम से ढेर सारी महसूस होती है। तो हमारे जो रिश्ते हैं हमारी ज़िंदगी के, ये भी उतने ही लजीज़ हुआ करें, ये भी उतने ही मीठे हुआ करें। हर्ज क्या है, अगर अल्लाह की पैदा की हुई एक बेल में से एक फल इतना मीठा निकल सकता है तो हमारे रिश्ते इतने मीठे क्यों नहीं निकल सकते। मुझे ये बात इसलिए याद आई कि पिछले कई दिनों से जिन लोगों से मुलाकात हो रही है तो उनमें से कोई ना कोई ऐसा इशू ज़रूर निकल रहा है कि रिश्ता बिल्कुल फीका फुक निकलता है। वो कभी कभी तो मियाँ होते हैं, कभी कभी बीवियाँ होती हैं। लेकिन इससे पहले मैं आपको एक दिलचस्प बात बताऊं। आज सुबह मैं अपने ऑफिस गया और जाके जो कुछ काम निपटाने थे वो निपटाए, तो वहाँ से मैं जल्दी निकल आया। मेरे असिस्टेंट अभी आए नहीं थे तो मैं निकल के बाज़ार गया, मैं खाड़ी की शॉप पे गया। मैंने सोचा अपनी अहलिया को सरप्राइज़ दूँ, तो उनके लिए ईद के एक दो सूट वहाँ से ले लेता हूँ। अच्छा, व्हेन आई वाज एंटरिंग इन द शॉप तो अचानक एक फ़ोन आया और मैं उसको फ़ोन को सुनने लग गया। अच्छा, ख़वातीन चूँकि वहाँ बहुत ज़्यादा होती हैं तो मैं भी डरा डरा सहमा एक साइड पे था और साथ उस फ़ोन को मुकम्मल कर रहा था। मास्क मैंने लिया हुआ था, मुख्तलिफ जगहों पे मैंने सूट साथ साथ देख रहा था। देन आई थॉट कि मैं इतनी मोहब्बत से प्यार से ख़रीदूँगा तो क्या ख्याल है अगर इसमें ये मिठास में पूरी डाल जाए कि मैं उससे पूछ लूँ कि तुम्हें कौन सा रंग पसंद है। पहनना उसने है, ओढ़ना उसने है, तो मैं उससे पूछ लूँ कि तुम्हें कौन सा पसंद है। यानी मैं जो सरप्राइज़ के चक्कर में उसके लिए कोई ऐसा ले जाऊँ जो उसको पसंद ना हो, तो मैंने शॉपिंग करने का इरादा मुलतवी कर दिया। पर इस बीच में ये हुआ कि एक फैमिली जिसको मैं थोड़ा वॉच कर रहा था, एक साहब थे और उनके साथ 4 बेटियाँ थीं, उनकी बीवी थी। उन्होंने अपनी बीवी को जब वो सूट ख़रीदने लगी तो मना किया कि ये नहीं लेना। तो फिर उसको वो जो डबल महंगा था काउंटर वहाँ पे लेके गया जहाँ कढ़ाई वाले थे। उसने कहा तुम खुद ही तो कहती होती तुमने शादियों पे और वो पार्टीज़ पे जाना होता है, तो ये पहनो ना, बाद में कभी शिकवा ना करना कि मेरा सूट अच्छा नहीं था। उसकी प्राइस आलमोस्ट उस सूट से जो उसकी बीवी ने पसंद किया था, ये यानी वो 4000 का था, ये को 8500 का था। फिर उसने अपनी जो तीसरी बेटी थी उसको लेके दिया। वो ज़्यादा नफीस सी थी, दुबली पतली, उसका रंग बड़ा फेयर था, तो वो ज़रा नहीं, इसे कहते हैं ना, बहुत कैजुअल सा ले रही थी, सीरियस नहीं ले रही थी। तो बाप ने अपने बेटी के कंधे पे हाथ रख के कहा, मेरा बच्चा, अल्लाह ने तुझको इतना खूबसूरत बनाया है तो अच्छा सूट लो ना, जो तुम पसंद करी वो फीके हैं, अच्छे नहीं है, ये लो, तुमको ये जचेगा। फाइनल हुआ। इसी दौरान अल्लाह जाने क्या हुआ कि दूसरी बच्ची ने जो थोड़ी बल्कि थी उसने कोई बात कही तो बाप भड़क उठा। अच्छा, एकदम से उन 4 बच्चियों के जो रंग थे फीके पड़ गए, और न सिर्फ फीके पड़े बल्कि लम्हे भर में जो शायद उससे पहले वो रंग जगमगा रहे थे, खूबसूरत लग रहे थे, वो सारे के सारे धुंधला गए, मटियाले हो गए। और मैंने सोचा कि जब भी हम में से कोई खातून हो या खातूना हो अपनी किसी नेकी को, अपने किसी एहसान को, अपने किसी एहसास को अगले को जिता देता है तो दूध में मक्खी डाल देता है। इन्हें आप सोचिए, कभी आपकी बीवी जो बहुत आपका ख्याल करती हो, पराठे आपको बना के देती हो, सुबह उठती हो सहरी पे सालन गर्म करके देती हो, दही देती हो, हर चीज़ करती हो, और जो ही आप सारे खा पी रहे हों तो उस वक्त वो आके वहाँ बैठे। क्योंकि ये हर दूसरे तीसरे घर में से ये शिकायत आती है कि बीवी कहती है, जी रात मैं भी तुम लोगों से साथ सोई थी लेकिन सुबह तुमसे पहले उठी, मैंने अपनी नींद आराम जो था उसको तज दिया, फिर तुम्हारे लिए ये बनाया, ये बनाया, ये बनाया। और जब भी आप अपना एहसान जिता देते हैं तो उसको ज़ीरो कर देते हैं, तो उसकी सारी मिठास ज़मीन पे बह जाती है और पीछे एक फीका फुक खरबूजा रह जाता है जो ना खाया जाता है, ना उगला जाता है, ना निगला जाता है। तो ऐ प्यारे लोगों, तुम लड़कियां हो, तुम लड़के हो, तुम बीवियां हो, तुम मियाँ हो, अगर छोटी छोटी बातों में उस रिश्ते को ज़रा मीठा कर दिया करो। अभी ईद पे सब लोगों ने अपनी बीवियों को तोहफे देने,
تو یہ تحفے دیتے ہوئے دل پہ اگر تمہارے تکلیف ہو گئی اور تم جتا دو گے کہ کیا مصیبت ہے کہ تمہیں میں نے یہ بھی لے کے دیا، یہ بھی لے کے دیا، میاں تم ہی نے لے کے دینا ہے، تمہارے ابا نے نہیں لے کے دینا، میاں ہو تم اس کے، تم ہی لے کے دو گے۔ اور اسی طور پہ اگر بیویاں کھانا کھلاتے ہوئے، افطاری کرتے ہوئے، سحری کراتے ہوئے، یا اس کے میاں کے مہمانوں کو انٹرٹین کرتے ہوئے، اس کے عزیزوں کو اس کا لحاظ کرتے ہوئے، جب بھی آپ کچھ ایسا کام کرو کہ جس سے ایک لمحے کو آپ کو لگے کہ آپ وہ کام کرنے لگے ہو کہ جیسے دودھ میں مکھی ڈالنے والا، کہ جیسے کھانے کو ذائقے اور ہر چیز کو بن کے پیش کرنے سے پہلے آپ اس کا ستیہ ناش نہیں، سوا ستیہ ناش کر دو، نہ کیا کرو۔ اسی طور پہ یاد رکھیے گا، یہ جو میں بات خربوزے کی اتفاق سے نہیں کی، رشتے بظاہر بہت اچھے لگ رہے ہوتے ہیں، پر اگر اس کی جو ٹکی ہے، جو اچھا خربوزہ نا میٹھے والا جسے دیسی خربوزہ کہتے ہیں، اس کے بیک اینڈ پہ ایک گول ٹکی ہوتی ہے، اسے کہتے ہیں ہاتھ کنگن کو آرسی کیا۔ اچھا، یہ جو خربوزہ ہے، یہ ذرا سا قریب کریں گے تو اس کی مہک بھی آپ کے سانسوں کو وہ مدھر تو نہیں کر دے گی لیکن اچھی محسوس ہوگی۔ یہ جو ٹکی ہے یہ اچھے میٹھے خربوزے کی نشانی ہے۔ جو خربوزے جس کی ٹکی چھوٹی ہوتی جائے گی، بعض کی تو بالکل نہیں ہوتی، اور وہ پھیکا خربوزہ ہوگا۔ اسی طور پہ یاد رکھیے گا، یہ جگہ اگر تازہ یہاں سے بیل سے اتارا ہوا ہوگا تو یہ گیلی بھی ہو سکتی ہے، اور تازہ ہوگی، فریش ہوگی، اس کا مطلب ہوگا یہ خربوزہ یا جو رشتہ ہے یہ فریش ہے۔ جتنا یہ پرانا ہوگا اتنا یہاں سے سوکھا ہوا، کملایا ہوا، سم ٹائم تو وہاں الی لگی ہوتی ہے۔ اپنے رشتوں کو کبھی الی نہ لگنے دیں، اپنے رشتوں کی بیلوں پہ لگے ہوئے بھی میٹھے ہوں، مہکتے ہوئے، اور جب زندگی میں ایک دوسرے کے ساتھ ڈیلنگ ہونے والی ہو، اپنے بچوں کو تحفے دیں، اپنے بچوں کے بچوں کو تحفے دیں، اپنی اہلیہ کی ماں کو بھی تحفہ دیجیے۔ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میں یہ کرتا ہوں، اور اپنی اہلیہ کی بہنوں کو تحفہ دیں، بھائیوں کو چاہے نہ دیں، وہ اہلیہ خود دیکھ لے۔ تو جہاں جہاں لگے کہ دوسرے کے دل کو راحت ہوگی، اس کو مٹھاس محسوس ہوگی، اور اگر خرچہ آپ کی توقع سے زیادہ بھی ہو جائے، خرچہ تو کبھی بھی زندگی میں کسی بھی رشتے پہ کرنے کے بعد کبھی جتائیے گا نا، سارا رشتہ، ساری محبت تہس نہس ہو جاتی ہے۔ اور یہ کام بیویوں کو بھی اور یہ کام مردوں کو بھی، دونوں کو نہ صرف کھلے دل سے کرنے ہیں، اگر آپ نہیں کرتے تو آج سے آپ نے میرے ساتھ وعدہ کرنا ہے کہ انشاءاللہ العزیز اس عید کو، ویسے یہ میٹھی عید ہوتی ہے، تو آپ کے طرز عمل سے یہ اور میٹھی ہو جائے، آپ کی زبان کی مٹھاس سے، آپ کے خرچے سے، آپ کے احسان نہ جتانے سے، آپ کے احسان نہ، ایک ہوتا ہے نا بوجھ ڈال کے اگلے بندے کو خوار کرنا، وہ نہ کیجیے، نہ اپنے بچوں کو، نہ اپنی بیویوں کو، نہ اپنے میوں کو، ایون نہ اپنے دوستوں کو۔ یہ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ العزیز آپ کے رشتے میں مٹھاس بڑھ جائے گی، اور یہ میں نے دونوں سے کہا ہے، لڑکیوں سے بھی اور لڑکوں سے بھی۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔